मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, आज की वीडियो में हम कुरान मजीद के मुश्किल अल्फाज को सीखेंगे। यहाँ पर आप लोग ये लफ्ज़ देख रहे हैं, यहाँ पर आप लोग अलामत वक़्फ़ भी देख रहे हैं। यहाँ वक़्फ़ करेंगे तो इस लफ्ज़ को किस तरह से अदा करेंगे, अक्सर लोग इस बारे में नहीं जानते। और आप लोग ये लफ्ज़ देख रहे हैं, यहाँ पर भी अक्सर लोगों को वक़्फ़ करने का तरीका ही मालूम नहीं है। तो इन मुश्किल अल्फाज को आज की वीडियो में आप लोग सीखेंगे। आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी वॉच करें ताकि आपको आज के लेसन की मुकम्मल समझ आ जाए। तो सबसे पहले पारा का नाम और उसके बाद सूरा का नाम ज़रूर नोट कर लें ताकि आप लोग इन मुश्किल अल्फाज को बआसानी तलाश कर सकें। ये कुरान मजीद का पारा नंबर 26 हामीम और सूरत मुहम्मद है जो कुरान मजीद की 47 नंबर की सूरा मुबारक है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मसलुल जन्नतिल्लती, सा को हमेशा ही नरमी के साथ अदा किया जाता है। मसलुल जन्नतिल्लती वुइदल मुत्तकून। अब यहाँ पर आप लोग अलामत वक़्फ़ देख रहे हैं। वक़्फ़ करेंगे तो वक़्फ़ की सूरत में अगर आखिरी हरफ पर ज़बर, ज़ेर या फिर पेश होगी तो हमने उसको साकिन अदा करना होता है। तो यहाँ नून को वक़्फ़ की सूरत में साकिन कर देंगे। पहले वाव साकिन है और वक़्फ़ की सूरत में नून भी साकिन हो जाएगा। यहाँ क़ाफ को वाव साकिन और इस नून साकिन के साथ मिलाकर अदा करेंगे। क़ाफ वाव नून पेश कून। वुइदल मुत्तकून फीहा अनहारुम। रा को मीम मुशद्दद के साथ मिलाएंगे तो गुन्ना के साथ अदा करेंगे। अनहारुम मिम्माइन। अब यहाँ पर अक्सर लोग गलती ये करते हैं कि मीम को नून साकिन के साथ मिला देते हैं, तो ये गलत हो जाएगा। हमने यहाँ पर मीम को मीम मुशद्दद के साथ मिलाना है, मीम को नून साकिन के साथ नहीं मिलाएंगे। यहाँ नून साकिन को हमने छोड़ देना है। मीम मीम ज़ेर मीम, मीम मुशद्दद पर गुन्ना भी किया जाएगा। और इसके बाद जब दूसरी दफ़ा हमने मीम को अदा करना है तो इसको अलिफ मद्दा और मद की वजह से हमने खींच कर अदा करना है। अनहारुम मिम्माइन गैरि आसिन। यहाँ हम इस हमजा को खड़ी ज़बर की वजह से खींच कर अदा करेंगे। अलिफ जो है ये तब तक होता है जब तक इसके ऊपर कोई हरकत ना हो। अलिफ के ऊपर जब भी कोई हरकत आ जाएगी तो हम इसको हमजा अदा करेंगे। यहाँ हम इसको कहेंगे हमजा खड़ी ज़बर आ। यहाँ हम इसको हमजा पढ़ेंगे, हमजा खड़ी ज़बर आ। सीन नून ज़ेर सिन। यहाँ वक़्फ़ की सूरत में नून भी साकिन हो जाएगा। यहाँ पर इस बात को भी नोट कर लें कि अगर हमने किसी हरफ पर वक़्फ़ करना हो और उसके ऊपर दो पेश या फिर नीचे दो ज़ेर होंगी तो वक़्फ़ की सूरत में उस हरफ को साकिन कर दिया जाएगा। तो यहाँ नून को साकिन कर देंगे, सीन को नून साकिन के साथ मिलाकर अदा करेंगे। आसिन मिम्माइन गैरि आसिन व अनहारुम। अब यहाँ पर भी हमने मीम को लाम मुशद्दद के साथ मिलाना है, नून साकिन को छोड़ देंगे। व अनहारुम मिन लबनिल्लम यतगय्यरु तअमुहु। अब यहाँ पर भी अक्सर लोग वक़्फ़ की सूरत में गलती कर जाते हैं। तो यहाँ हमने वक़्फ़ करना है तो हा को साकिन कर देना है, मीम को इस हा साकिन के साथ मिलाएंगे। इस लफ्ज़ की अदायगी इस तरह से होगी यतगय्यरु तअमुहु व अनहारुम मिन लबनिल्लम यतगय्यरु तअमुहु व अनहारुम मिन खमरिल लज़्ज़तिल लिश्शारिबीन। ये जो लफ्ज़ आप देख रहे हैं ये लफ्ज़ काफ़ी मुश्किल है, तो इस लफ्ज़ को आपने मुकम्मल तवज्जो के साथ इसकी अदायगी को सीखना है। व अनहारुम मिन खमरिल लज़्ज़तिल लिश्शारिबीन। इस लफ्ज़ के हिजे इस तरह से करेंगे, खा मीम ज़बर खम, रा लाम दो ज़ेर रिल, खम रिल,
لام زال زبر لز زال زبر ز لز من خمر لز تا لام دو زیر تل لام شین زیر لش لذت لش شین کھڑی زبر شا من خمر لذت للشا را زیر ری با یا زیر بی نون زبر نا للشاربین. اب یہاں پر بھی آپ لوگ علامات وقف دیکھ رہے ہیں. وقف کریں گے تو وقف کی صورت میں نون کو ساکن کر دیں گے اور اس لفظ کو اس طرح سے ادا کریں گے وَأَنْهَارٌ مِّنْ خَمْرٍ لَذَّةٍ لِلشَّارِبِينَ مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين. یہاں پر آپ لوگوں نے وقف کرنے کے طریقے کو سیکھنا ہے کہ یہاں پر ہم نے وقف کرنا ہے تو فا کو کس طرح سے ادا کرنا ہے. وَأَنْهَارٌ مِّنْ عَسَلٍ مُصَفَّى. اب یہاں پر آپ لوگوں نے اس بات کو نوٹ کرنا ہے کہ اگر آخری حرف کے اوپر دو زبر ہوں اور وہاں پر ہم نے کرنا ہو وقف تو وقف کی صورت میں اس حرف کو ایک الف مقدار کھینچ کر ادا کیا جاتا ہے اور اس کے اوپر ایک زبر ادا کی جاتی ہے. تو یہاں جب ہم نے وقف کرنا ہے تو فا کو پڑھیں گے فا زبر فا میم پیش مو صاد فا زبر صف فا زبر فا مصفا وَأَنْهَارٌ مِّنْ عَسَلٍ مُصَفَّى. یہاں پر آپ لوگوں نے اس بات کو اچھی طرح سے ذہن نشین کر لینا ہے کہ اگر ہم نے کسی بھی حرف پر وقف کرنا ہو اور اس کے آخری حرف پر دو زبر ہوں تو وہاں پر ہم نے وقف کی صورت میں ایک زبر ادا کرنی ہوتی ہے اور اس حرف کو ایک الف مقدار کھینچ کر ادا کرنا ہوتا ہے. تو یہاں بھی فا کو ایک الف مقدار کھینچ کر ادا کریں گے. وَأَنْهَارٌ مِّنْ عَسَلٍ مُصَفَّى وَلَهُمْ فِيهَا مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ وَمَغْفِرَةٌ مِّن رَّبِّهِمْ كَمَنْ هُوَ خَالِدٌ فِي النَّارِ وَسُقُوا مَاءً حَمِيمًا فَقَطَّعَ أَمْعَاءَهُمْ. اب یہاں پر آپ لوگوں نے اس بات کو نوٹ کرنا ہے کہ اگر آخری حرف ایک آنکھ والی تا ہو اور ہم نے وہاں پر وقف کرنا ہو تو وہاں پر وقف کس طرح سے کریں گے. اب یہاں پر ہم نے حرکات کو نہیں دیکھنا کہ اس کے اوپر دو زبر ہیں یا پھر اس کے اوپر دو پیش ہیں. یہاں ہم نے وقف کی صورت میں اس ایک آنکھ والی تا کو ہا میں بدل دینا ہے اور ساکن ادا کرنا ہے. وقف کی صورت میں اس کے اوپر حرکات کو نہیں دیکھا جائے گا, اس کو ہا میں بدل دیا جائے گا اور ساکن ادا کیا جائے گا. جیسے ہم یہاں پر اس کو ادا کریں گے تَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً تا ہا زبر تا تَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً. اور اسی طرح یہاں پر ہم نے وقف اس طرح سے کرنا ہے وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا لَوْلَا نُزِّلَتْ سورہ. اب یہاں پر بھی وقف کریں گے کیونکہ علامات وقف ہے. وقف کی صورت میں اس ایک آنکھ والی تا کو ہا میں بدلیں گے اور را کو اس ہا ساکن کے ساتھ ملائیں گے. لَوْلَا نُزِّلَتْ سورہ. اب یہ قاعدہ صرف ایک آنکھ والی تا کے لیے ہے. یہاں پر آپ لوگ یہ تا دیکھ رہے ہیں, اس تا کو ہم وقف کی صورت میں کس طرح سے ادا کریں گے. یہاں پر ہم دیکھیں گے حرکات کو کہ اس کے اوپر حرکت کیا ہے. اگر اس تا کے اوپر حرکت زبر زیر پیش دو زیر یا پھر دو پیش ہوں گی تو ہم اس کو ساکن ادا کریں گے, یعنی ہم اس تا کو ساکن کر دیں گے. جیسے ہم یہاں پر ادا کریں گے والمؤمنات, نون کو کھڑی زبر کی وجہ سے کھینچ کر ادا کریں گے اور پھر تا ساکن کے ساتھ ملائیں گے وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مُتَقَلَّبَكُمْ وَمَثْوَاكُمْ.
इसी के साथ ही आज का हमारा लेसन मुकम्मल हुआ। मुझे उम्मीद है आप लोगों ने आज के लेसन को भी अच्छी तरह से सीख और समझ लिया होगा। इसी के साथ ही हमें दें इजाज़त, मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।